तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम लूका की इंजील का मुतालिया कर रहे हैं और इसके 18वें बाब पर पहुँच चुके हैं। प्रोग्राम के आगाज़ में मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 18वें बाब की मरकजी बातें कौन कौन सी हैं? 18वें बाब की शुरुआत में हम 2 तमसीलों के मुतल्लिक पढ़ते हैं जिनका तस्करा सिर्फ इसी अंजील में हुआ, और फिर यहाँ पर 3 वाक़यात हैं जिनका जिक्र मत्ती, मरकस और लूका की अनाजील में किया गया, और सबसे आखिर में यरू के अंधे की शिफा का मौजज़ा है और इसका जिक्र भी मुत्तफ़क़ा अनाजील में वाज़े तौर पर किया गया। शुक्रिया। अब मैं आपके सामने पहली तमसील को पढ़ना चाहूँगा। जी भाई। फिर उसने इस गर्ज से कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत ना हारना चाहिए उनसे ये तमसील कही कि किसी शहर में एक काजी था, ना वो खुदा से डरता ना आदमी की कुछ परवाह करता था, और उसी शहर में एक बेवा थी जो उसके पास आकर ये कहा करती थी कि मेरा इंसाफ करके मुझे मुदई से बचा। उसने कुछ अरसे तक तो ना चाहा, लेकिन आखिर उसने अपने जी में कहा कि गो मैं ना खुदा से डरता ना आदमियों की कुछ परवाह करता हूँ, तो भी इसलिए कि ये बेवा मुझे सताती है मैं इसका इंसाफ करूंगा। ऐसा ना हो कि ये बार बार आकर आखिर को मेरे नाक में दम करे। खुदावंद ने कहा, सुनो, ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है? बस क्या खुदा अपने बरगजीदों का इंसाफ ना करेगा जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं? और क्या वो उनके बारे में देर करेगा? मैं तुमसे कहता हूं कि वो जल्द उनका इंसाफ करेगा। तो भी जब इब्ने आदम आएगा तो क्या जमीन पर ईमान पाएगा? भाई यूसुफ, इस तमसील के असल मानी क्या हैं? इसके पीछे क्या मकासद है? इनके बारे में बताइए। ये तमसील हमारी हौसला अफजाई करती है कि दुआ करनी चाहिए, और ये अनाजील हमारी सबसे बढ़कर दुआ करने में बहुत ज्यादा हौसला अफजाई करती हैं। ये बताती हैं कि यीशु ने 7 मरतबा दुआ की, और इनमें वो तमसीलें हैं जिनका जिक्र सिर्फ इसी अंजील में है जो दुआ के मुतल्लिक हैं, जैसे कि 3 दोस्तों की तमसील या 11वें बाब का वो दोस्त जो आधी रात को आता है, और फिर बेइंसाफ काजी की तमसील जो अभी हमने पढ़ी। और ये तमसीलें दुआ करने में हमारी बहुत ज्यादा हौसला अफजाई करती हैं कि हमेशा दुआ करते रहना, और लिखा है कि तुम हिम्मत ना हारना। और ये नहीं लिखा कि तुम हमेशा ही दुआ करते रहना, बल्कि लिखा है कि हमेशा दुआ करते रहना चाहिए। ये ऐसा ही है कि रूहानी जिंदगी फलती फूलती है या मुरझा जाती है। दुआ मुकद्दसीन की सांस है। जब खुदावंद हनन्याह को यकीन दिलाना चाहता था कि तरसीस का साउल बदल चुका है, उसने बस एक लफ्ज कहा कि वो दुआ कर रहा था। सही। यीशु दुआ की अहमियत के मुतल्लिक हर वक्त बात करता रहा, लेकिन दुआ के लिए कोई खास वक्त मुकर्रर नहीं किया। कोई खास दुआ के लिए वक्त कोई नहीं। खास वक्त नहीं, ना शुमार। सही, शुक्रिया। इस तमसील में यीशु एक बेवा के मुतल्लिक बात कर रहा है, लिहाजा लूका की इंजील में हम इस बेवा के मुतल्लिक जानना चाहेंगे। लूका की अंजील को बेवाओं की अंजील भी कहा जाता है। हम इसमें हन्ना के बारे में पढ़ते हैं जो बेवा थी, और 4थे बाब में हम सारपत की बेवा के बारे में पढ़ते हैं। 7वें बाब में हम नाइन शहर की बेवा के बारे में पढ़ते हैं। हम उस बेवा के बारे में भी पढ़ते हैं जो इंसाफ की सवाली थी, और आखिर में हम उस बेवा के मुतल्लिक पढ़ते हैं जिसने सिर्फ 2 दमड़ियां ही डाली थीं। मतलब कि नए अहदनामे की तमाम बेवाओं का जिक्र सिर्फ लूका की अंजील में मिलता है। सही। आपने इस तमसील के मतलब की तरफ इशारा किया कि हमेशा दुआ करते रहना है और हिम्मत नहीं हारना है। लेकिन एक बात बार बार आई है जो कुछ लोगों के लिए परेशान कुन हो सकती है कि क्या वो देर करेगा? जी, वो उनका इंसाफ करेगा। वो उनका इंसाफ जरूर करेगा, लेकिन
خدا کی رواداری، خدا صابر ہے اور بدلہ لینے میں جلد بازی نہیں کرتا۔ یہ بات کچھ لوگوں کے ذہنوں اور دلوں میں شک کو پیدا کرتی ہے اور کبھی کبھار وہ ناکامی کی حد تک پہنچ جاتے ہیں۔ ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ در حقیقت وہی آیت جس میں خدا روداری کی بات کرتا ہے اور یہ بھی کہتی ہے کہ خدا جلد ان کا انصاف کرے گا۔ میرا مطلب ہے کہ دیر نہ کرنا، جلدی انصاف کرنا۔ اور خدا اور ہمارے درمیان وقت کے دو مختلف پہلو ہیں۔ مثال کے طور پر اس نے دوسرے پطرس کے 3 باب میں کہا کہ خدا ان کے نزدیک ایک دن 1000 برس کے برابر ہے، اور اگر خدا نے 10 سالوں تک انتظار کیا ہو تو 10 سال ایک لمبا عرصہ ہے۔ یقیناً یہ ہمارے لیے لمبا عرصہ ہے، لیکن خداوند کے لیے 10 سال کچھ بھی نہیں۔ اس لیے خداوند دیر تک انتظار کرتا ہے لیکن انتقام جلد لے گا۔ گویا وہ کہنا چاہتا ہے جب تک مقررہ وقت نہیں آتا میں صبر کروں گا۔ ہم جانتے ہیں کہ خداوند یوسف کے ساتھ 13 سال تک صبر سے پیش آیا، لیکن پیدائش کے 41ویں باب میں فرعون نے یوسف کو بلاوا بھیجا اور انہوں نے اسے جلد حاضر کیا۔ کیا وہ 13 سال تک انتظار نہ کر رہا تھا؟ لیکن اب وہ جلدی میں تھا، مقررہ وقت آ گیا تھا۔ میں خداوند عین وقت پر یہ سب جلد کروں گا۔ شکریہ بھائی یوسف۔ اب میں دوسری تمثیل کی آیات کو پڑھنا چاہوں گا جو کہ آیات 9 تا 14 پر مشتمل ہے۔ پھر اس نے بعض لوگوں سے جو اپنے پر بھروسہ رکھتے تھے کہ ہم راست باز ہیں اور باقی آدمیوں کو ناچیز جانتے تھے، یہ تمثیل کہی کہ 2 شخص ہیکل میں دعا کرنے گئے، ایک فریسی دوسرا محصول لینے والا۔ فریسی کھڑا ہو کر اپنے جی میں یوں دعا کرنے لگا کہ اے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ باقی آدمیوں کی طرح ظالم، بے انصاف، زناکار یا محصول لینے والے کی مانند نہیں ہوں۔ میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا اور اپنی ساری آمدنی پر دہ یقی دیتا ہوں۔ لیکن محصول لینے والے نے دور کھڑے ہو کر اتنا بھی نہ چاہا کہ آسمان کی طرف آنکھ اٹھائے، بلکہ چھاتی پیٹ پیٹ کر کہا، اے خدا، مجھ گناہگار پر رحم کر۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ یہ شخص دوسرے کی نسبت راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنایا جائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ ہم نے دیکھا کہ لوکا ہمیشہ کالے اور سفید کے فرق کی بات کرتا ہے۔ یسوع ان 2 کرداروں کے ذریعے اس تمثیل میں کیا کہنا چاہتا ہے؟ میں یہاں کہوں گا کہ پہلی تمثیل ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں کب کب دعا کرنی چاہیے۔ لکھا ہے کہ ہمیں ہمیشہ دعا کرنی چاہیے، جو ضروری ہے۔ صحیح۔ اور یہاں ہمیں یسوع بتا رہا ہے کہ دعا کیسے کرنی ہے۔ پہلے حلیمی کے ساتھ، نہ کہ فخر سے۔ خداوند فرماتا ہے، لیکن میں اس شخص پر نظر کروں گا جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپتا ہے، اور ہمیں اپنی درخواست کو واضح کرنا چاہیے۔ میرا مطلب ہے کہ جب میں اس تمثیل کو پڑھتا ہوں تو مجھے یعقوب کے الفاظ یاد آتے ہیں، تمہیں ملتا نہیں کیونکہ تم مانگتے نہیں۔ کیا اس فریسی کو خدا کی حضوری سے کچھ ملا؟ نہیں، اس نے خدا سے مانگا نہیں۔ اور اس کی دعا کیسی تھی؟ عجیب۔ اس نے کہا، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ میں اور لوگوں کی طرح نہیں ہوں، میں یہ کرتا ہوں۔ اور وہ دعا کرتا تھا۔ اس نے کچھ مانگا نہیں۔ گویا خدا کو اس کا شکر گزار ہونا چاہیے، نہ کہ اس کو خدا کا، گویا وہ خدا پر احسان کرتا ہے۔ میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ میں تیری باقی تمام مخلوقات سے بہتر ہوں۔ گویا خدا اس کی مانند کسی اور کو نہیں بنا سکتا۔ کیا یہ واقعی دعائیا روح ہے؟ نہیں، کیونکہ محصول لینے والا وہاں سے دور ہی کھڑا رہا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ اس لائق نہیں کہ آسمان کی طرف نگاہ کر سکے، اور وہ یہ سوچتا تھا کہ وہ نالائق ہے۔ اور اس نے چھاتی پیٹ پیٹ کر کہا کہ اے خدا، مجھ گناہگار پر رحم کر۔ اس نے اپنا مقابلہ اوروں کے ساتھ نہ کیا۔ اس نے یہ نہ کہا کہ میرے گناہ دوسروں سے بہتر ہیں۔ اس نے اپنا مقابلہ کسی دوسرے کے ساتھ نہ کیا تھا۔ اور یہ محصول لینے والا باقی تمام لوگوں سے بہتر ہے، کیونکہ اس نے بھی کسی سے اپنا مقابلہ کسی طرح بھی نہ کیا۔ اس نے بس خدا سے رحم مانگا، اور حیران کن طور پر اسے رحم ملا۔ شکریہ بھائی یوسف۔ ہم یہاں پر ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہم آیت نمبر 16 میں دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع بچوں کو اپنے پاس بلاتا ہے جب اس نے کہا کہ بچوں کو میرے پاس آنے دو اور انہیں منع نہ کرو۔ کیا یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ تمام بچے بادشاہی میں جائیں گے؟ جی بھائی،
दरअसल ये वाक़यतन ही बाइबल की तालीम है। मसीहत में इसका चर्चा इस तरह नहीं हुआ। अगर हम मत्ती के 18वें बाब की पहली आयत पर जाएं और इसका लूका के 19वें बाब से एक मुआजना करें, तो हम जान पाएंगे कि तमाम बच्चे जो जिम्मेदारी की उम्र तक नहीं पहुंचे, यीशु मसीह उन्हें आसमान से बचाने आया। ये मत्ती के 18वें बाब में लिखा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को बचाने आया। सही। वहां ये नहीं लिखा कि वो वो उन्हें उन्हें- ढूंढने आया। लेकिन जब हम लूका 19:10 पर जाएं तो हम देखेंगे कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और बचाने के के लिए। वास्ते आया। और खुदावंद नौजवानों को ढूंढता है। अगर नौजवान अपने बुलावे पर तवज्जो करें तो बच जाएंगे। और हमारा ये ईमान है कि जो कोई खुदा का नाम लेता वो निजात को हासिल करता है। और उन शीरख्वारों का क्या होता है जो जिम्मेदारी की उम्र से पहले ही वफात पा जाते हैं, जो अच्छे बुरे को बिल्कुल नहीं जानते? क्या ये मुमकिन है कि खुदावंद उन्हें दोज़ख में डाले? अगर ऐसा होता है तो वो इंसाफ का वो खुदा नहीं जिसे हम जानते हैं। सबसे पहले खुदावंद मोहब्बत का खुदा है, वो रहम और फजल का खुदा है। क्या ये इंसाफ है कि उस बच्चे को जहन्नुम में डाल दिया जाए जो कुछ नहीं जानता? मगर मैं इसे नहीं मानता, क्योंकि जिस खुदा को हम जानते हैं वो ऐसा नहीं करेगा। इसलिए मसीह ने कहा, जब वो मत्ती के 18वें बाब में बच्चों के मुतल्लिक बात कर रहा था कि इब्ने आदम ढूंढने और बचाने आया, वो उन बच्चों को बचाने के वास्ते आया, उन बच्चों को जो खोए हुए बच्चे थे। यानी सजा का हुक्म होकर अब्दी तौर पर जहन्नुम में डाला जाना फक्त मसीह के कफारे को नाम मानने का या उसके कफारे नजरअंदाज को, करना। काम को नजरअंदाज करने का नतीजा जी, है। रद्द निजात एक ही करना। शख्स को पेश की और उसने उससे वो रद्द नहीं किया। चाहता। और जहां तक उन बच्चों की बात है जो जिम्मेदारी की उम्र से कम है, वो कोई फैसला करने के अहल नहीं, उस बच्चे को कलाम कौन जी, उसे सुनाएगा? कलाम कौन सुनाएगा? मतलब कि जो दूध पीता शीरख्वार है और उसे निजात की बात करेगा ताकि वो अब्दी जिंदगी को पाए, ये नामुमकिन है। सही। जो कुछ आपने कहा उससे ये वाजे है कि वो बच्चे जो समझ नहीं रखते बादशाही में जाएंगे। अगर सही। उन्होंने पानी का बपतिस्मा नहीं लिया तो कोई उनके पास नहीं था जो उन्हें पानी का बपतिस्मा दे। दरअसल बपतिस्मे का बादशाही में जाने से कोई भी ताल्लुक नहीं, और ये मसीहत में पाए जाने वाली आम गलती है। और मैं ये सवाल करना चाहता हूँ, क्या ये इंसाफ है कि हमारा इंसाफ का खुदा एक बच्चे की अदालत करे जबकि गफलत उसके माँ बाप ने बरती कि उसे किसी वजह से बपतिस्मा ना दिलाया? मैं कहूँगा कि वो मसीह में ईमानदार नहीं हैं। और क्या वो उन बच्चों को जहन्नुम में डाल सकते हैं या क्या उन्हें तारीकी में छोड़ सकते हैं? मैं नहीं जानता ये मामला क्या है। क्या ये वो खुदा है जिसे हम जानते हैं, जिसने यूना के 4 बाब में कहा, क्या मुझ पर लाजम ना था कि 1,20,000 पर रहम करूं जो अपने दाएं बाएं में इम्तियाज नहीं कर सकते? और उसने मुआशियों पर रहम किया। सही, शुक्रिया। बच्चे आसमान की बादशाही में जाएंगे। जी, चलिए अब हम 18वीं आयत से 27वीं आयत को देखते हैं। फिर किसी सरदार ने उससे यह सवाल किया कि ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूं ताकि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं? यीशु ने उससे कहा, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। तू हुक्मों को तो जानता है, जना ना कर, खून ना कर, चोरी ना कर, झूठी गवाही ना दे, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। उसने कहा, मैंने लड़कपन से इन सब पर अमल किया है। यीशु ने ये सुनकर उससे कहा, अभी तक तुझमें एक बात की कमी है। अपना सब कुछ बेचकर गरीबों को बांट दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। ये सुनकर वो बहुत गमगीन हुआ क्योंकि बड़ा दौलतमंद था। यीशु ने उसको देखा कि वो ऐसा गमगीन हुआ तो कहा कि दौलतमंदों का खुदा की बादशाही में दाखिल होना कैसा मुश्किल है, क्योंकि ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल हो। सुनने वालों ने कहा, तो फिर कौन निजात पा सकता है? उसने कहा, जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। मैं चाहता हूं कि आप इस अमीर शख्स पर बात करें जो खुदावंद के पास आया और उसने उसे नेक उस्ताद कहकर मुखातिब किया, और यीशु ने उसे क्या जवाब दिया? आप हमें इसके मुतल्लिक बताइए। मैं यहाँ कहूँगा कि उस अमीर शख्स में बहुत सारी खूबियां थीं जिनके लिए वो काबिले तारीफ हो सकता था। मरकज में लिखा है कि यीशु को उस पर देखकर उस पर प्यार आया, लेकिन इस शख्स का देवता था और शायद इसीलिए खुदावंद ने उस देवता पर अपनी उंगली उठाई और वाज़े तौर पर कहा, अपना सब कुछ बेचकर गरीबों में बांट दे और मेरे पीछे आ। और जो सवाल उसने किया, बहुत से लोग इसे नहीं समझते कि उसका सवाल और यीशु का जवाब उसे क्या था। वो शख्स उसे उस भलाई के
बारे में पूछ रहा था, वो भलाई जो उसे खुदा की बादशाहत में ले जा सकती है, गोया खुदा की बादशाही की मिरास और अब्दी जिंदगी नेक अमाल से पाई जा सकती है। इसी वजह से खुदा ने उसे शरीयत के हवाले कर दिया और यीशु शरीयत को तबाह करने नहीं आया। सो अगर तू ईमाल की बात करता है तो तू शरीयत को जानता है। इसीलिए जब यीशु से पूछा गया, ए नेक उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं, तो यीशु ने उसे बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया। लेकिन यीशु ने अपनी अलूहियत का इनकार नहीं किया, चुनाचे ये उस जवान के सवाल का मौजू नहीं था। यीशु ने इंसानियत की नेकी का इनकार किया। तू मुझे नेक क्यों कहता है? नेक कोई नहीं सिवाय एक खुदा के। तो यहाँ पर यीशु अपनी अलूहियत का इनकार नहीं कर रहा था, क्योंकि उसने यूहन्ना के 10वें बाब में ये कहा कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ। तब वो बनीनो इंसान की नेकी से इनकार कर रहा था। ऐ जवान, अगर तुझे लगता है मैं फक्त एक उस्ताद हूं तो तू मुझे नेक नहीं कह सकता। और अगर तू ये मानता है कि मैं नेक हूं तो इसकी बस एक ही वजह है कि मैं खुदा हूं। कोई आयत पर भी इन्हिसार कर सकता है कि तुझ में एक बात की कमी है, अपना सब कुछ बेचकर गरीबों में बांट दे, आसमान पर तुझे खजाना मिलेगा। ये सोच कर के आसमान का खजाना उसके नेक अमाल का इनाम है जो वो करता है। और ऐसे लोग हैं जिन्होंने वाकई ऐसा किया, उन्होंने सब कुछ बेच दिया जो उनके पास था और गरीबों में बांट दिया और ईमान रखा कि आसमान पर उनके लिए खजाना है। लिहाजा क्या इस आयत की तशरीह यही है? दर हकीकत अगर कोई शख्स खुदा की मोहब्बत में कुर्बानी दे रहा है तो यकीनन खुदा उसे अजर देगा। और उसने पतरस से कहा कि जिस किसी ने छोड़ा है वो 100 गुना फल पाएगा और अब्दी जिंदगी का वारिस होगा। यीशु उसे जरूर अजर देगा, लेकिन वो अजर इंसानी पैमाने से नहीं देगा। मेरा ख्याल है जब हम मत्ती 20वां बाब पढ़ते हैं, जब पतरस सवाल करता है कि हम सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं, हमें क्या मिलेगा? और यीशु पतरस से मजदूरों की तमसील कहता है, किस तरह आखिर आने वाले मजदूर को पहलों जितनी उजरत मिली। यीशु हमें बताना चाहता है कि खुदा की अजर देने का तरीका दूसरों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमें खुदा के साथ किसी किस्म की तकरार नहीं करनी, वरना हमें इसका अफसोस होगा। ये कोई कारोबार नहीं। हमें खुदा में मोहब्बत और सच्चाई के साथ चलना है और हमारी उससे मोहब्बत के बायस हम कुछ छोड़ते हैं, ना कि कुछ पाने के लालच में। यकीनन वो हमें कसरत से अता करेगा, लेकिन छोड़ने की वजह मोहब्बत होनी चाहिए। शुक्रिया। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। आयत 34 में लिखा है, लेकिन उन्होंने इनमें से कोई बात न समझी और ये कौल उन पर पोशीदा रहा और इन बातों का मतलब उनकी समझ में ना आया। हालांकि मसीह ने अपने शागिर्दों को बताया था कि वो गैर कौम वालों के हवाला किया जाएगा, उसको ठट्ठों में उड़ाएंगे, बेइज्जत करेंगे और कत्ल करेंगे और तीसरे दिन वो जी उठेगा। और इस बारे में उन्होंने नबूवतें सुन रखी थीं। जी भाई। जैसा कि हम जानते हैं कि मसीह ने अपनी मौत की पेशन गोई की, लेकिन पहले जरूर है कि वो इस जमाने के लोगों से दुख उठाए और रद्द किया जाए। दर हकीकत मैं जब इस बात को देखता हूं जो मसीह ने कही, तो इसमें मुश्किल अल्फाज नहीं हैं और वो समझते नहीं, क्योंकि वो समझना नहीं चाहते। उन सब के जहनों में ये था कि मसीह सल्तनत करेगा, तो चाहे मसीह ने जो कुछ कहा हो, उनका एतमाद था कि वो सल्तनत करेगा। आज हम मसीहत में इसके बरक्स देखते हैं, क्योंकि आजकल के लोगों को लगता है कि मसीह सल्तनत नहीं करेगा तो फिर यही उसकी सल्तनत है। लेकिन 1000 साला बादशाहत क्या है? ये उनकी सोच थी, इसलिए नहीं कि अल्फाज मुश्किल थे। आप इस बारे में मुकाशफा में और दूसरी नबूवतों में पढ़ते हैं तो आपको ये समझ आ जाती है। लेकिन लोग वही समझते हैं जो वो चाहते हैं। और यीशु ने 6 बातें पहले बता दी कि मसीह पहले गैर कौमों के हवाले किया जाएगा। ये वो बात थी जो मसीह ने इससे पहले कभी नहीं कही थी। और दूसरी बात के लोग उसे ठट्ठों में उड़ाएंगे और बेइज्जत करेंगे, वो गालियां खाकर गालियां ना देगा। और चौथी बात, उस पर थूका जाएगा। और 5वीं, वो उसे कोड़े मारेंगे और हलवाओं ने मेरी पीठ पर हल चलाया और लंबी लंबी रेगारियां बनाई। 6ठी, उसे कत्ल करेंगे। 6 बातें उसने कहीं।
لیکن اگلی بات کیا ہے؟ اور وہ تیسرے دن جی اٹھے گا۔ لیکن انہوں نے ان میں سے کسی بات کو نہ سمجھا، لیکن ان کو اس کی بات سمجھ نہ آئی اور یہ بات ان سے پوشیدہ رہی اور ان باتوں کا مطلب انہیں سمجھ نہ آیا۔ صحیح، شکریہ بھائی یوسف۔ اب میں آپ کے سامنے 35ویں آیت سے آخری معجزے کو پڑھنا چاہوں گا، پھر اس کے بارے میں آپ سے جاننا چاہوں گا۔ جب وہ چلتے چلتے یریحو کے نزدیک پہنچا تو ایسا ہوا کہ ایک اندھا راہ کے کنارے بیٹھا ہوا بھیک مانگ رہا تھا۔ وہ بھیڑ کے جانے کی آواز سن کر پوچھنے لگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے اسے خبر دی کہ یسوع ناصری جا رہا ہے۔ اس نے چلا کر کہا، اے یسوع ابن داؤد، مجھ پر رحم کر۔ جو آگے جاتے تھے وہ اس کو ڈانٹنے لگے کہ چپ رہے، مگر وہ اور بھی چلایا کہ اے ابن داؤد، مجھ پر رحم کر۔ یسوع نے کھڑے ہو کر حکم دیا کہ اس کو میرے پاس لاؤ۔ جب وہ نزدیک آیا تو اس نے اس سے پوچھا، تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ اس نے کہا، اے خداوند، یہ کہ میں بینا ہو جاؤں۔ یسوع نے اس سے کہا، بینا ہو جا، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ وہ اسی دم اچھا ہو گیا اور خدا کی تمجید کرتا ہوا اس کے پیچھے ہو لیا، اور سب لوگوں نے دیکھ کر خدا کی حمد کی۔ اس معجزے کے متعلق بتائیے جو یریحو کی راہ پر ہوا۔ یہ جاننا بہت اچھا ہے کہ یسوع کا یریحو کو جاتے ہوئے یہ معجزہ ہوا، اور یسوع نے وہاں سے نکلتے ہوئے ایک اندھے شخص کو شفا دی تھی، اور اس نے زکئی کو نجات دی تھی۔ جیسا کہ ہم اگلے باب میں دیکھیں گے کہ یریحو اب لعنت کا شہر نہ رہا کیونکہ یسوع اس میں داخل ہوا۔ ہم لمبے عرصے تک یہ پڑھتے آئے ہیں کہ یریحو لعنتی شہر ہے، جو یشوع کی کتاب سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے دوسرے اور پھر چھٹے باب میں ہم ان کی برکت کو دیکھتے ہیں، یا یوں کہہ لیجئے کہ ہم اس میں یسوع کو یریحو کو فتح کرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں۔ لفظ یریحو کا مطلب کھجور کا درخت ہے۔ یہاں یسوع فاتح ہوا اور ایمان غالب آیا۔ پھر چاہے یہ اس اندھے شخص کی بات ہو جس نے یسوع کو جانے نہ دیا، یا زکئی کی جس نے یسوع کو دیکھنے کی آرزو کی، اور زکئی ہر حال میں یسوع کو دیکھے بنا وہاں سے جانے کو تیار نہ تھا، اور وہ توت کے پیڑ پر چڑھ گیا۔ وہ اندھا شخص چلا اٹھا، اور جو لوگ آگے آگے چل رہے تھے انہوں نے اس سے ڈانٹا کہ چلا مت اور چپ رہ، لیکن وہ جتنا اسے منع کرتے وہ اتنا ہی چلاتا۔ مجھے اس بھائی کی بات بہت پسند آئی جس نے کہا کہ یشوع ایک دن کے لیے سورج کو روک پایا، لیکن یہ اسے روک پایا جو سورج کا خالق ہے۔ صحیح۔ اور اس نے برکت کو پایا بجائے ان کے جو اس کے ارد گرد تھے اور اسے ڈانٹ رہے تھے۔ اور پھر اچھی بات یہ ہے جو باب کے آخر میں لکھی ہے کہ وہ فوراً بینا ہو گیا اور خدا کی تمجید کرتے ہوئے اس کے پیچھے ہو لیا۔ اور یہ اچھی بات ہے کہ مسیحت ایسی نہیں کہ اندھا اندھے کو راہ دکھانے والا ہے، اور نہ ہی مسیحت ایسی ہے کہ اس کا رہنما اندھا ہے، بلکہ مسیح وہ ہے جو اندھوں کو بینائی بخشتا ہے، اور آدمی یہ جانتا ہے کہ یسوع ناصری ابن داؤد ہے، اور یہی سچ ہے۔ بھائی یوسف، اس اندھے شخص کے معجزے کے حوالے سے جس نے اپنے کچھ تحریری المیے نظر آ سکتے ہیں۔ جی بھائی۔ جب ہم جانتے ہیں کہ اس معجزے کا ذکر مرکز کے 10ویں باب میں کیا گیا، اور پھر متی 20 میں، اور پھر لوکا میں جہاں لکھا ہے جب وہ چلتے یریحو کے نزدیک پہنچا، سو وہ یریحو میں داخل ہو رہا تھا۔ لیکن اگر ہم مرکز 10 کو دیکھیں تو لکھا ہے پھر وہ یریحو کو آئے اور وہ یریحو سے نکل رہا تھا، سو مرکز میں لکھا ہے کہ وہ یریحو سے نکل رہا تھا۔ تو جب ہم متی 20 کو دیکھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ وہاں 2 اندھے تھے، لہٰذا 2 اندھے تھے یا ایک، اور وہ یریحو میں داخل ہو رہا تھا یا وہاں سے نکل رہا تھا۔ کیا وہ داخل ہو رہا تھا یا وہاں سے نکل رہا تھا؟ اور جدید دریافت سے یہ ثابت ہوا کہ وہ 2 شہر تھے، ایک پرانا یریحو، اور پھر یہ دریافت ہوا کہ ایک نیا یریحو تھا، جیسے پرانا قاہرہ اور پھر نیا قاہرہ۔ سو یسوع یریحو سے نکل کر نئے یریحو میں داخل ہو رہا تھا، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ یہ جدید دریافت ہے، کیونکہ ان دونوں شہروں کی دریافت ہوئی۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اندھے 2 تھے کہ ایک، جبکہ بائبل یہ کہتی ہے کہ ایک، تو پھر 2 ہونے کا امکان پیدا نہیں ہوتا۔ اس بات کا تذکرہ کرنا باقی باتوں سے انکار نہیں ہے۔ دیکھیے، متی نے یہودیوں کے لیے لکھا اور ان کے لیے 2 گواہ لازمی ہوتے ہیں۔ متی نے 2 بدرو گرفتہ لوگوں کا تذکرہ کیا ہے۔ بہرحال متفقہ اناجیل ان میں سے ایک کا ہی تذکرہ کرتی ہے، اور یہاں بھی یہی بات ہے، اور مرکز اس کا نام بتاتا ہے کیونکہ شاید وہ ایمانداروں میں شامل ہو گیا ہو،
اور پہلی کلیسیا کے لوگ اس سے واقف تھے. اس کا نام برتمائی تھا جو تمائی کا بیٹا تھا. شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آئیے اب ہم مہمانوں سے رائے جانتے ہیں. آج کے پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا؟ پہلے باب کی دونوں تمثیلوں سے ہم نے یہ سیکھا کہ دعا کرنا اہم بات ہے. بیوہ اور بے انصاف قاضی کی تمثیل میں ہم نے سیکھا کہ ہمیں کب کب دعا کرنی چاہیے، ہمیں ہمیشہ دعا کرتے رہنا اور ہمت نہیں ہارنا چاہیے. دوسری تمثیل میں جو کہ فریسی اور محصول لینے والے کی تمثیل ہے، ہم نے سیکھا کہ دعا کیسی کرنی ہے، اس محصول لینے والے کی طرح ٹوٹے اور حلیم دل کے ساتھ. آیات 9 تا 14 میں ہم پڑھتے ہیں، ہم نے فریسی اور محصول لینے والے کی دعا کے درمیان تضاد کو دیکھا، جہاں ہم نے دیکھا کہ محصول لینے والے نے حلیمی کے ساتھ دعا کی اور ایک خاص مقصد سے کی. اس نے خدا سے رحم کو مانگا اور اپنا مقابلہ اوروں سے نہ کیا، جیسے کہ اس فریسی نے جو اپنی نگاہ میں اوروں سے بہتر تھا، اسی لیے وہ محصول لینے والا راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا. ہم نے سمجھا کہ کس طرح خدا اپنے طور پر ہی جلد انتقام لے گا، حالانکہ وہ دیر تک رواداری دکھاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا پیمانہ وقت ہم سے مختلف ہے، کیونکہ خدا کی نظر میں ایک دن 1000 سال کے برابر ہے اور 1000 سال ایک دن کے برابر ہے. شکریہ. خدا آپ کو برکت دے. بھائی یوسف، آپ خدا کا بھی برکت شکریہ. ناظرین، ہم نے آج کی قسط کو اس معجزے پر ختم کیا جو یسوع نے یرو کے اپنے آخری دورے میں کیا. گویا وہ آخری موقع تھا، وہ اس دکھی انسان کے لیے آخری موقع تھا. وہ اندھا شخص جو یرو شہر کے باہر بیٹھا تھا، یہ اس کے لیے آخری موقع تھا. کیا اس نے اس موقع کو گوایا؟ اسے کوئی اور نہ ملتا جو اس کی بینائی اسے دے سکتا. در حقیقت ہمارے خداوند یسوع مسیح کے سوا یہ کوئی نہیں کر سکتا، اور اگر وہ اپنا موقع گوا دیتا تو اسے دوسرا موقع کبھی نہ ملتا. یہ غریب شخص، یہ دکھیارا اندھا انسان زور زور سے چلانے لگا کہ اے یسوع ابن داؤد، مجھ پر رحم کر. یسوع نے کھڑے ہو کر حکم دیا کہ اس کو میرے پاس لاؤ. جب وہ نزدیک آیا تو اس نے اس سے پوچھا، تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ اس نے کہا، اے خداوند، یہ کہ میں بینا ہو جاؤں. خداوند نے اس کے پاس آ کر اس سے پوچھا، تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ اس نے کہا، خداوند، یہ کہ میں بینا ہو جاؤں. عزیز ناظرین، خدا کو بہت سے لوگ پکارتے ہیں، لیکن اس کی ایک ہی درخواست ہونی چاہیے کہ میں نجات پانا چاہتا ہوں، میں گناہ سے نجات پانا چاہتا ہوں، اپنی مصیبت سے نجات پانا چاہتا ہوں، میں اپنے ہمیشہ کے دکھ سے نجات پانا چاہتا ہوں. ایسے لوگ ہیں جو زندگی میں خدا سے دعا اور مناجات کرتے ہیں، لیکن سب سے اہم درخواست کبھی نہیں کرتے کہ ہمیں نجات دے، میں نجات پانا چاہتا ہوں، میری آنکھوں کو کھول، میں تجھے جاننا چاہتا ہوں. بہت سے لوگ ہیں جو اپنی ابدی منزل کو نہیں جانتے. بہت سے لوگ ہیں جو نہیں جانتے کہ کہاں کو جاتے ہیں، اور بہت سے لوگ ہیں جن کی دعائیں اور درخواستیں فانی زندگی کے متعلق ہیں. ناظرین، کچھ ایسا مانگے جو آپ کے ساتھ ہمیشہ رہے. خداوند مجھے نجات دے. نجات کسی دوسرے کے وسیلے سے نہیں، نجات مسیح کی ذات اور اس کے کفارے سے ہٹ کر اور کہیں نہیں ہے. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا آپ سب کو برکت دے. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو. تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو، میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے، کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ